अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा ज़िंदगी में हमेशा एक पर्सपेक्टिव रहा है, एक मौक़िफ़ रहा है कि मैं ये पेचीदगियों से निकल के ना एक बड़ी मैक्रो बड़ी तस्वीर की तरफ आ जाऊँ। एक उम्र होती है इंसान की जब उसका इल्म, उसका परसेप्शन, उसकी सोच, उसका तफक्कुर, उसका तदब्बर, उसका तज़क्कुर, चीज़ों को देखने की उसकी जिहाद, उसका इस्तदलाल, उसका इस्तिंबात, उसका इस्तिक़रा, उसका इस्तिख़राज बहुत सतही होता है, सतही, वेरी सरफेस्ड। उसके लिए बात को बहुत आसान कर देता है। ये जवानियों का इल्म होता है इस तरह का। जवानियों का इल्म बड़ा दो टोक इल्म होता है। इट्स वेरी एब्सोल्यूट इन इट्स नेचर। बात होगी और एक लकीर होगी सामने। फिर शादियां होती हैं, बीवियां आती हैं, इनकी धक्के पड़ते हैं इनको ज़रा, और फिर इसकी ज़िंदगी में इतनी पेचीदगियाँ आ जाएंगी कि इल्म जवाब ही नहीं दे पाता इंसान। एक उम्र आती है, इतनी पेचीदगियाँ, इतनी ज़बरदस्त उसकी एक्सप्लोरेशन हो रही होती है कि उसके लिए जवाब देना बहुत मुश्किल होता है। कुछ सदियाँ पहले अभी ही मुझसे कोई पूछता जी इसका क्या फतवा है, मुझसे तो नहीं दिया जाता, क्योंकि वो इतना जुज़ियात, कुलियात, मैक्रोस, माइक्रोस, कवायदे फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह, कुलियात, ये ऐसे मरबूत होती हैं, जवाब ही नहीं दिया जाता उसमें। खैर शर के मुआज़ने आ जाते हैं, खैर और खैर के मुआज़ने आ जाते हैं, शर और शर के मुआज़ने आ जाते हैं। इसलिए तो इमाम इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह सेज़ लैसल आक़िल, ये इंटेलेक्चुअल नहीं है, ये दानिश्वर नहीं है, अल्लज़ी यअलमु शर्र मिनल खैर, जो खैर और शर की तफरीक कर सके, ये इतना बड़ा आकिल नहीं है। वलाकिन्नल आकिल ही इज़ एन इंटेलेक्ट, ये दानिश्वर है, ये डेप्थ है। अल्लज़ी यअलमुल खैर मिनल खैरैन व शर्र मिनश शर्रैन, जो दो खैर में से बड़ी खैर निकाल के दिखाए, जो दो शर में से बड़ी शर निकाल के दिखाए। तो एक ज़िंदगी का बड़ी उम्र होती है जहाँ बहुत पेचीदगियाँ हो जाती हैं। तहरीक जो होती है ना, वो सतियत से बहुत ज़्यादा दकीक, अमीक, रमीक और बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। इसलिए आप लोग जब बैठते हैं ना लोगों के साथ, तो जवाब के अंदर जवाब बता देता है कि जवाब कैसा है, जवाब बता देता है कि वजूद कैसा है। फिर एक उम्र आती है जो इंसान फिर लौट के वहीं आ जाता है कि शेख साहब ये पेचीदी बातें नहीं किया करें आप, बहुत टेक्निकलिटीज़ बयान ना करें आप, मोटा मोटा उसूल बताएं इनकलाब कैसा आएगा। मोटी बात करें, छोटी बात करें, बी वेरी स्पेसिफिक, और दो तीन बड़े उसूल बताएं मसला कहाँ है। तो आज 40 की दिहाई को क्रॉस करने के बाद मेरी कुरान में सिर्फ एक ही स्ट्रगल है, एक ही जहद है मेरी, जिससे मैं कुरान के अंदर गोताज़न होता हूँ कि मैं मसले का वो हल निकाल सकूँ जो कुल्ली लिहाज से जेनेरिक हो अपनी नेचर। वैसे हर इंसान मुनफरिद है, इसलिए उसका मसला भी मुनफरिद है। हर इंसान यूनिक है, इसलिए उसका मसला भी यूनिक है। एक शख्स आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उसने कहा मैं रोज़े की हालत में अपनी बेगम के पास जा सकता हूँ, कैन आई गो टू माई वाइफ फिजिकली? आपने फरमाया नहीं, तुम नहीं जा सकते। दूसरा शख्स आया, सवाल उसी जिन्स का, जवाब मुख्तलिफ, मैं जा सकता हूँ। आपने फरमाया तू जा सकता, मगर बस उस चीज़ से दूर रहे। सवाल एक जिन्स का, फतवे दो टाइप के। इससे हम ये समझते हैं कि इंसान मुख्तलिफ है, क्योंकि उसकी तरबियत, उसका इस्तदलाल,
اس کا مزاج، اس کی سائیکوپیتھیز، اس کا پرسیپشنل آرڈر، اس کا پیراڈائم، اس کے احساسات، ادراکات، اس کا ماضی سب مختلف ہے. چیزوں کو دیکھنے کا نظریہ مختلف ہے. قوت ایمانی، قوت استدلالی، قوت تفکر، قوت ارادہ، قوت عزم سب مختلف ہے. تو ایک لحاظ سے جو آپ کے لیے حل ہے وہ اس کے لیے تو ہو ہی نہیں سکتا. غلط ہے یہ. اس لیے ہم کہتے ہیں کامیابی کی کہانی رقم نہیں کی جا سکتی، کیونکہ جو میرے لیے اصول تھے وہ آپ کے لیے کیسے ہو سکتے ہیں؟ جو میری زندگی کی کاٹ ہے وہ آپ کی کیسے ہو سکتی ہے؟ جو میری دشمنیاں تھیں وہ آپ کی کیسے ہو سکتی ہیں؟ جو لیل و نہار کے اندر ان دا تھک ان دا تھن میں نے کاٹی ہے وہ میری آپ سے شاید ہلکی ہوگی. آپ کا سلسلہ، آپ کا استقلال اور آپ کا تسلسل میرے تسلسل سے کیسے متساوی ہو سکتا ہے؟ تو میں یہاں کیا کہانی سناؤں آپ کو؟ یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ ہوگا تو وہ ہوگا، بنتا نہیں. اس لیے میں قرآن میں اللہ کا ایک اسلوب ہے بندے سے بات کرنے کا، جزئی لحاظ، اسپیسیفک مائکروز. اور یہ تو بہت قدآور علماء ہوتے ہیں جو آپ کو بتا سکتے ہیں اس محل میں یہ بات بنتی ہے. اس لیے کسی نے ہم سے پوچھا، شیخ صاحب واٹ از دا ڈیفینیشن آف علم؟ ما حد العلم؟ علم کی تعریف کیا آپ کے نزدیک؟ تو ہم نے کہا وضع الشیء علی موضعہ، putting the right thing at the right place and the wrong thing at the right place as well. صحیح چیز کو صحیح محل میں رکھنا اور غلط چیز کو بھی صحیح محل میں رکھنا، یہ ہے علم. اور یہ بچے کاکوں کا تو کام ہی نہیں ہے، کیونکہ ایک وقوع ہوتا ہے، ایک فقہ الواقعہ ہوتا ہے، اور ایک ٹیکسٹ ہوتا ہے، سورس ہوتا ہے، ڈیوائن ڈاکٹرن ہوتا ہے. کسی کو شریعت سمجھنے میں غلطی لگ سکتی ہے اور کسی کو وقوع سمجھنے میں غلطی لگ سکتی ہے. پھر اس وقوعے کے اندر کون سی نس کا انطباق ہوگا، یہ بچوں کا کام تو ہے ہی نہیں، بڑا کام ہے. تو اس لیے قرآن کے اندر اللہ نے ایک ایسا اسلوب رکھا ہے جو بہت قدآور لوگوں کے لیے ہے، وہ بچوں کے لیے نہیں ہے. وہ کسی کے لیے نہیں ہے، مشکل ہے، وہ بہت مشکل ہے. وہ اتنا مشکل ہے کہ اس میں ایک آیت کھولنے میں جائیں گے تو 10 گھنٹے لگ جائیں گے یہاں پر. مگر قرآن کے اندر ایک ایسا اسلوب موجود ہے جو عامی ہے، عامۃ الناس، عوام پر اس کو جنیرک کیا جا سکتا ہے. وہ میرے پر بھی اپلائی ہوتا ہے اور آپ پر بھی اپلائی ہوتا ہے. انہیں ہم میکروز آف دا اسلامک لا کہتے ہیں، دا میکروز آف دا اسلامک شریعہ. انسان کے عدم سے وجود اور وجود سے اس کمال تک پہنچنے کے لیے وہ ضوابط، وہ قواعد، وہ اصول، وہ کلیات جس سے انسان کی ساری جزیات مربوط ہو جاتی ہیں. تو ایسی ہی میں جاننا چاہتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا انقلاب کیسے کھڑا کیا؟ ہاؤ ڈیڈ ہی ڈو اٹ؟ ادھر 2 بندے نہیں ٹھیک ہوتے ہم سے، گھر نہیں سنبھالا جا رہا ہم سے،